अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वसीम अली और आप वसीम अली फीचर यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, आज का दिन दो वज़ीर आज़मों के ऊपर काफी ज्यादा भारी साबित हुआ है। अगर मैं पहले वज़ीर आज़म की बात करूं तो वो है वज़ीर आज़म आजाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक साहब। उनके खिलाफ आज अदम एतमाद पेश की गई और अदम एतमाद के जरिए से कश्मीर के पहला जो प्राइम मिनिस्टर ये होंगे जिनको अदम एतमाद के जरिए से जो वो हटाया गया। और आई होप के आने वाला जो कल होगा उसके अंदर नए प्राइम मिनिस्टर जो है वो कश्मीर के वो अपना हल्फ उठाएंगे। कौन से प्राइम मिनिस्टर वो भी आपको डिटेल के साथ बताएंगे। और जो दूसरे प्राइम मिनिस्टर सर उनके लिए तो बड़े मसाइल जो वो पैदा हो गए और वो है जी साबिक वज़ीर आज़म बांग्लादेश शेख हसीना वाजिद साहिबा, जो कि एक तवील इक़्तिदार जिन्होंने बांग्लादेश के ऊपर किया और ऐसे डिक्टेटर किया, ऐसे पॉलिटिशियन नहीं किया। उनकी जो उनका सियासी दौर था, जो उनकी हुक्मरानी का टाइम पीरियड गुजरा है सर, उसके अंदर दिल दहला देने वाले वाकयात बांग्लादेश के अंदर जो है वो हुए। और मैं आपको बताऊं कि ये पाकिस्तान के इंतहाई ज्यादा आप कह लें कि शेख हसीना वाजिद साहिबा पाकिस्तान के बहुत ज्यादा एंटी थी और उसके साथ साथ इतनी ही जो है वो इंडिया के करीब थी, यानी कि गोया जो इंडिया इशारा करता था बांग्लादेश के अंदर शेख हसीना वाजिद साहिबा वही कुछ करती थी। वैसे नाम उनका हसीना है और जो उनके काम थे, जो उनका किरदार था सर, वो बड़ा भयानक था। तो क्या डिटेल्स हैं इन दोनों के हवाले से वो इस व्लॉग के अंदर हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। सो आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आपने इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना है और आपको अगर ये वीडियो पसंद है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। नसीम, पहले हम बात कर लेते हैं जी शेख हसीना वाजिद साहिबा के हवाले से कि उनको आज बांग्लादेश की जो अदालत है उसने सजाए मौत की सजा सुना दी है और उसके साथ ही 3 उनके ऊपर दीगर मुकदमा थे जिसके अंदर उन्हें लाइफ टाइम के लिए कैद की सजा भी सुना दी गई है। अब मैं आपको बताऊं कि शेख हसीना वाजिद साहिबा का अगर आपको शॉर्ट में इंट्रोडक्शन आपके सामने करूं तो वो ये है कि ये जो बानी थे बांग्लादेश के, ठीक है, ये उनकी बेटी थी यानी कि शेख मुजीबुर रहमान की ये डॉटर थी और इन्होंने तवील अरसे तक बांग्लादेश के ऊपर हुक्मरानी की। और मैंने जैसा कि इंट्रो के अंदर बताया कि इनकी हुक्मरानी एज ए पॉलिटिशियन नहीं थी, जमहूरियत के अंदर रहते हुए नजर नहीं आ रही थी, ये डिक्टेटर माइंड की थी। बल्कि उससे भी आप आगे कह लें, जो भी सर उठाता, जो भी बगावत की कोशिश करता उसको ये सजा दिलवा देती थी, उसका कला खामा करवा देती थी। और मैं आपको बताऊं कि इसने 1996 के अंदर ये पहली बार वज़ीर आज़म बांग्लादेश बनी। 2001 तक इसका टेन्योर रहा यानी कि 5 साल उन्होंने मुकम्मल किए और फिर 2009 के अंदर ये वज़ीर आज़म बांग्लादेश बनी और उसके बाद 2024 के अंदर जाके इसकी जो गवर्नमेंट है उसका इख्तिताम हुआ, यानी कि बहुत ही तवील अरसे तक इसने जो वहां पे हुकूमत की है। और इसी हुकूमत जाना कैसे हुई वो बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। मामला ये था कि बांग्लादेश के अंदर वहां पे जो मुख्तलिफ किस्म के जो कानून राय थे, ठीक है, जिसके अंदर कोटा सिस्टम है। कोटा सिस्टम सरकारी मुलाजमतों के हवाले से जो था उसके हवाले से वहां पे एहतजाज शुरू हुआ जिसके अंदर तुलबा ने प्रोटेस्ट शुरू किया। तुलबा ने जब प्रोटेस्ट शुरू किया तो शेख हसीना वाजिद साहिबा पहले की उनकी आदत बनी हुई थी कि भाई जो भी सामने है उसको बुलडोज कर दो, रगड़ा लगाना, फेंटा लगाना, तो उसने फेंटा थोड़ा सा टाइटली लगा दिया। फिर जब ये इन लोगों को इश्तिहाल मिला, तुलबा के साथ आम जब वो लोग भी मिलना शुरू हो गए तो ये एक कौमी तहरीक बन गई। और जब कौमी तहरीक बन गई तो शेख हसीना वाजिद साहिबा ने इन लोगों को गद्दार करार दे दिया कि ये लोग गद्दार हैं और फिर हुक्म दे दिया कि किल दे मार, इन सब के सबको जो वो मार दिया जाए। और इसके हवाले से बताया जा रहा है, जो आज कोर्ट के अंदर भी वहां पे बताया गया कि वहां पे लोगों को ड्रोन्स के जरिए से, हेलीकॉप्टर के जरिए से, भारी असले के साथ लोगों की जो वो जाने ली गई, जिसके अंदर लगभग 1400 लोग जो है वो जहां बाग हुए इस एहतजाज के अंदर। फिर इतने बड़े लेवल के ऊपर ये एहतजाज हो गया था कि हसीना वाजिद साहिबा को वहां से भागना पड़ गया। यानी कि जो उनकी डिक्टेटरशिप थी, जिस गरूर के अंदर वो मुब्तला थी, जिस ताकत के ऊपर लोगों के ऊपर वो आके हुक्मरानी जो वो जताया करती थी, तो वो उनके पांव से, उनके जो नीचे कुर्सी थी वो भी सिरक गई। तो फिर वहां से उनको भागना पड़ गया जी भारत के अंदर, ठीक है। जब ये भारत के अंदर चली गई पीछे, फिर इस्तगासा ने जो वो मुकदमा जो वो दर्ज किया और उसके अंदर मुतालबा किया गया कि चूंकि इन्होंने बदतरीन इंसानी जो वो जो अलमिया जो वो पैदा किया है जो इसके अंदर बांग्लादेश के अंदर, और उसके अंदर जिसके अंदर इनको सजा भी हुई है वो भी इसी के हवाले से हुई है कि इंसानियत के खिलाफ जराइम इनके ऊपर जो वो साबित हुए। यानी कि बदतरीन किस्म का इंसानियत सोच जो अलमिया पैदा किया गया था बांग्लादेश के अंदर वो इनके ऊपर जो वो साबित हुआ। और साबित ऐसे नहीं हुआ है कि सिर्फ जस्ट जो वो ऐसे, बल्कि उनके पास एविडेंस मौजूद थे, चाहे वो वीडियोस की सूरत के अंदर थे, फिर जो आर्डर्स पास किए गए ऑडियो की सूरत के अंदर वो भी मौजूद थे। और तमाम चीजों को देखते हुए कहा गया कि इंसानियत के खिलाफ इनके ऊपर जो जुर्म था वो साबित हो गया, इसलिए उनको
پھانسی کی سزا دی جاتی ہے. انہیں کوئی پھانسی کی سزا نہیں ہوئی ہے بلکہ ان کے ساتھ جو سابق وزیر داخلہ تھے ان کو بھی سزائے موت سنائی گئی ہے. لیکن میں آپ کو ابھی بتاؤں کہ یہ شیخ حسینہ واجد صاحبہ یہ بھارت کے اندر ہے اور وہاں سے انہوں نے رد عمل بھی دے دیا ہے. رد عمل انہوں نے یہ دیا ہے کہ یہ چونکہ میرے وکلاء کو یا پھر مجھے صفائی کا موقع نہیں دیا گیا, اس کے اندر ایک طرفہ فیصلہ کیا گیا, سیاسی بیس جو ہے وہ یہ فیصلہ ہے. اور ساتھ میں انہوں نے دھمکی دی, کہتے ہوتے نا کہ وہ رسی جل گئی لیکن بل نہیں گیا. تو آج بھی بھارت کے اندر بیٹھ کے دھمکی دے رہی ہیں کہ یہ جو بھی لوگ اس کے اندر شامل ہیں ان کا حساب ضرور لیا جائے گا. اچھا, ان کی وہاں پہ بڑی پارٹی عوامی لیگ ان کی پارٹی ہے اور عوامی لیگ کے لوگ سڑکوں کے اوپر نکل آئے ہیں کہ کیوں ان کی جو صدر پارٹی کی اور پھر جو سابق پرائم منسٹر تھی بنگلہ دیش کی ان کو کیوں جو وہ سزائے موت سنائی گئی. تو ایک بار پھر سے بنگلہ دیش کے اندر فساد کے پھوٹنے کا جو ایک بار پھر سے خدشہ ہو گیا اور اس کے اندر جو ہے وہ بھارت سے بھی بنگلہ دیش نے بڑے جرمندانہ انداز کے اندر کہا ہے کہ یہ انصاف کی جو ہے وہ خلاف ورزی ہوگی, ایک انصاف کے درمیان رکاوٹ اسے سمجھا جائے گا اگر بھارت شیخ حسینہ واجد صاحبہ کو واپس بنگلہ دیش کے اندر نہیں بھیجا جاتا. یعنی کہ باقاعدہ بنگلہ دیش کی گورنمنٹ نے آج ہی جیسے فیصلہ ہے راودہ کیا ہے بھارت سے کہ آپ ہمیں شیخ حسینہ واجد جو کہ بہت بڑی قومی مجرم ہے ان کو سزائے موت کی سزا جو ہماری عدالت نے دے دی ہے تو اب ان کو بنگلہ دیش کے حوالے کیا جائے, اور اگر آپ بنگلہ دیش کے حوالے نہیں کریں گے تو پھر اس کو انصاف کے راہ کے درمیان بڑی رکاوٹ سمجھا جائے گا. یعنی کہ ایک طرح سے بھارت کو بھی دھمکی دے دی گئی ہے کہ آپ نے اگر اسے واپس نہیں کیا, ہمارے آپ جو وہ اسے نہیں دیا تو پھر جو ہے وہ اس کے خلاف بھی کاروائی ہو سکتی ہے. ظاہر ہے ڈیفینیٹلی کاروائی ہوگی چونکہ اس قسم کے جو قومی مجرم ہوتے ہیں جب وہ کسی ملک کے اندر پناہ لیتے ہیں تو پھر اس ملک کو بتایا جاتا ہے کہ یہ دیکھ لیں کہ یہ تمام اس کی ڈیٹیلز ہیں, یہ اس کے خلاف ہماری کورٹ نے فیصلہ دیا ہے, آپ کو ہر صورت واپس کرنا پڑے گا. اور یہی انٹرنیشنل جو وہ لا ہے, یہ لاز کے اندر چیز موجود ہے. آپ دیکھیں بھارت اس کے اوپر کیا کرتا ہے, چونکہ شیخ حسینہ واجد بھارت کی کھڑی بدلی ہوا کرتی تھی اور آپ دیکھ لیں جیسے شیخ حسینہ واجد کی جو وہ گورنمنٹ گئی ہے اس کے بعد پرو پاکستانی بیانیہ بنگلہ دیش کے اندر سے سامنے آئے اور آپ دیکھ لیں کہ بنگلہ دیش پاک بھارت جنگ کے اندر کیسے پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑا ہو گیا تھا. اور بنگلہ دیش کے سابق جو ان کے آرمی چیف تھے انہوں نے یہ سٹیٹمنٹ دی تھی کہ اگر پاکستان کے اوپر بھارت اٹیک کرتا ہے تو پھر جو اس کی مشرقی سرحدیں ہیں نا جو بھارت کی, تو پھر وہاں پہ جو مشرقی جو ان کی ریاستیں اس کے اوپر بنگلہ دیش کو اٹیک کر دینا چاہیے. تو یہ بنگلہ دیش کے اندر جو تبدیلی اتنی بڑی آئی ہے وہ اس کی وجہ یہی تھی کہ وہاں پہ شیخ حسینہ واجد صاحبہ جو تھی وہ پرو انڈین تھی اور پاکستان کے خلاف ان کا بیانیہ تھا. اور میں آپ کو بتاؤں جو پرو پاکستانی وہاں پہ لوگ موجود تھے, وہ پالیٹیشین جو وہاں پہ موجود تھے, شیخ حسینہ واجد نے چن چن کے سب کو جو وہ پھانسی کی سزائیں دی, ان کو موت کے گھاٹ اتارا ہے. تو یہ ایک بہت برا جو وہ آپ کہہ سکتے ہیں بدترین دور رہا ہے جو بنگلہ دیش کے اندر شیخ حسینہ واجد صاحبہ کا, اور آج ان کو سزائے موت کی سزا سنا دی ہے. یعنی کہ اب وہ اپنے کرموں کا پھل جو ہے وہ چکھیں گے, اس کا ٹائم جو ہے وہ آ گیا. اب میں دوسری جو خبر آپ کو بتاؤں بڑی انٹرسٹنگ ہے کہ آزاد کشمیر کی اسمبلی کے اندر یہ جو ابھی کرنٹ اسمبلی جا رہی ہے, ابھی 4 سال آلموسٹ نہیں ہوئے, ٹھیک ہے, تو ان 4 سالوں کے اندر 4 پرائم منسٹر جو وہ چلے گئے, 4 پرائم منسٹر چلے گئے, اور ان میں سے یہ جو آخری تھے چودھری انوار الحق, ان کو اعتماد کے ذریعے سے ہٹایا گیا. آپ کو یاد ہوگا پاکستان کے اندر بھی پہلے پرائم منسٹر عمران خان صاحب ہیں جن کو عدم اعتماد کے ذریعے سے پیپلز پارٹی اور مسلم نون نے ہٹایا تھا, اور یہی چیز اب ہمیں آزاد کشمیر کے اندر نظر آئی ہے. وہاں پر بھی پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے مل کے چودھری انوار الحق کی گورنمنٹ کا تختہ جو ہے وہ کر دیا, تختہ الٹ دیا, اور اب وہاں پہ پیپلز پارٹی گورنمنٹ بنانے جا رہی ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ آج وہاں پہ ووٹنگ تھی, ووٹنگ کے دوران وہاں پہ 38 جو اسمبلی کے جو رکن تھے وہ وہاں پہ موجود تھے, انہوں نے ووٹ جو وہ کاسٹ کیا. 38 میں سے 36 جو ایم ایل اے تھے انہوں نے فیصل ممتاز راٹھوڑ جو کہ پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں ان کے حق کے اندر ووٹ دیا کہ ان کو پرائم منسٹر آف پاکستان, پرائم منسٹر آزاد کشمیر جو وہ منتخب کرتے ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں 2 صرف ووٹ اختلاف کے اندر گئے, مخالفت کے اندر گئے, اعتماد کے عدم اعتماد جو پیش کیا اس کی مخالفت کے اندر گئے, اور میرے خیال میں اس کے اندر ایک ووٹ جو ہے وہ براہ راست طور پر پرائم منسٹر جو تھے آزاد کشمیر کے چودھری انوار الحق صاحب ان کا ہوا ہوگا. اور میں آپ کو بتاؤں کہ جب چودھری انوار الحق کو 2024 کے اندر لایا گیا تھا, 2024 کے اندر یہ ہوا تھا کہ ان کو آلموسٹ 48 ووٹ جو وہ پڑے تھے, 48 ووٹ کے قریب پڑے تھے. ایک بہت بڑا جو وہ فگر ہے کہ 48 ووٹ کے ساتھ آپ کو پرائم منسٹر جو وہ چنا گیا. اور آج جو ووٹ درکار تھے نا وہ ٹوٹل سادہ ایکسچینج کے لیے 27 چاہیے تھے, لیکن پیپلز پارٹی نون لیگ نے اور جو تحریک انصاف کے ناراض جو اراکین تھے یا پھر جو فارورڈ بلاک تھا انہوں نے 36 ووٹ
नए प्राइम मिनिस्टर के हक के अंदर दे दिए। अदम एतमाद के अंदर इनकी ये ब्रॉडकास्ट हो गया कि चौधरी इनवारुल्लाह को हटाया जाए। तो अब में भी बताया जा रहा है जिस तरीके से वो खबरें आ रही हैं कि आने वाले रोज यानी कि कल को जब वो हलफ उठाएंगे नए जो प्राइम मिनिस्टर आजाद कश्मीर है फैसल मुमताज राठौड़ साहब, तो ये दिलचस्प बात है कि एक टेन्योर अभी मुकम्मल नहीं हुआ है। असम्बली जो जारी है उसी के अंदर 4 प्राइम मिनिस्टर आजाद कश्मीर की गवर्नमेंट के अंदर से वो गुजर चुके हैं। किसी को हटाया गया, किसी के खिलाफ अदम एतमाद आ गया, किसी को खान साहब ने हटा दिया। तो ये चीजें जो है वो चलती रही हैं। तो अब तक के लिए इतना ही था। अगले ब्लॉग तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह।